बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरें और उनके तज़कियों के साथ। नाज़रीन, माहिरीन का कहना है कि अमेरिका सिर्फ ईरान को धमकियां दे रहा है। इंटरनेशनल अमूर के एक्सपर्ट सब इस बात पर मुतफिक है कि ईरान, अमेरिका और इसराइल ने 40 दिन ईरान पर हर किस्म का हमला करके नाकामी समेटने के बाद, बुलंदवा वाले दावे के बावजूद अब ज़हनी तौर पर वो जंग हार चुका है। अपनी आवाम को मुतमिन करने के लिए कभी इब्राहिम कार्ड का दावा करता है, कभी कहता है ईरान हमें यूरेनियम दे, कभी कहता है कि मैंने वहाँ रजीम चेंज करा ली, कभी कहता है कि ये बड़े सख्त जान हैं, कभी कहता है कि बहरा हुर्मुज़ मैं खाली कराऊंगा और ख़ुद ही नाकाबंदी कर लेते हैं। अब्बास अरगची ने कहा है कि अमेरिका हमें धौंस धमकी और हमलों का खौफ से हमारे हौसले पुस्त नहीं कर सकता। हम में जितनी शहादतें दे दी हैं, एक नया खून, एक नया जोश है। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान में कहा जा रहा है कि इमरान खान के खौफ ने मौजूदा हुक्मरानों को इतना खौफजदा कर दिया है, इतना खौफजदा कर दिया है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने अंडर हैंड बंद कमरों वालों को 28वीं तरमीम पे मंजूर कराने की यकीन दहानी का इशारा दे दिया है। मैं ये लफ्ज़ नहीं कह रहा कि बंद करा देंगे, इशारा दे दिया है। उन्होंने कहा कुछ हमारी बात भी सुन लें, आप सूबों की तादाद में इजाफा ना करें, NFC अवार्ड वापस ले लें, सूबों से जो चाहिए वापस ले लें, लेकिन सिंध को 3 या 4 हिस्सों में और पंजाब को ना करें। नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला कर लिया है, वो ईद के बाद महमूद अचकज़ई, राजा नासिर अब्बास, मोहम्मद ज़ुबैर, मुस्तफ़ा नवाज खोखर और तमाम सिंध की रुनी जमातों के साथ और मौलाना फजलुर रहमान से भी मिलकर मौजूदा हुक्मरानों के खिलाफ मूवमेंट चलाने का हतमी फैसला कर सकते हैं। अगर मौलाना फजलुर रहमान आ गए तो उन्हें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की सरबराही भी दी जा सकती है, जिस पर वो खैबर पख्तूनख्वा और अंदरून सिंध से महाज संभालेंगे, महमूद अचकज़ई बलोचिस्तान को संभालेंगे और पंजाब से इमरान खान के सलमान अकरम राजा जो सेक्रेटरी जनरल है वो संभालेंगे और सेल अफरीदी KPK से आएंगे और इस तरह चारों तरफ से हुकूमत के खिलाफ पुरअमन एहतजाज किया जाएगा। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने यह भी फैसला किया, बढ़ती हुई महंगाई पर किसान के साथ मिलकर वो प्रेस कॉन्फ्रेंसें करेंगे। वो उन्होंने कहा कि बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमत के इजाफों की वजह से अवाम का क़ुव्वत ख़रीद ही ख़त्म हो चुका है और गुज़श्ता ईद पर पिछले 15 सालों में सबसे कम कुर्बानी इस साल हुई है। 2026 में सबसे कम कुर्बानी इस साल हुई है। लोगों की क़ुव्वत ख़रीद ही नहीं थी कि वो जानवर ख़रीद सके, भैंस और बकरे ख़रीद सकें और लोगों को कुर्बानी दे सके। बढ़ती हुई महंगाई और 2 वक्त का खाना ना पूरा करने वाली अवाम अब तो 365 दिन 12 महीने और हर महीने के 60 दिन में क़ुव्वत ख़रीद ना होने की वजह से रोज़ाना कुर्बानी देती है अपने बच्चों की, अपने पेट की, अपनी तालीम की, अपनी सेहत की, इंसाफ की। अवाम का क़ुव्वत ख़रीद ख़त्म होता जा रहा है और हुकूमत माशी हालात को कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और माशी हालात उनके कंट्रोल से बाहर हो चुके हैं और दोबारा अब IMF के पास जाने की खबरें आ रही हैं। पहले ही IMF की शराइत पर लेवी 127 रुपये और दीगर टैक्स डाल के 160 रुपये के करीब आवाम पर 1 लीटर के पीछे लेवी टैक्स आवाम पर डाका मारा जा रहा है और दूसरे टैक्स लिए जा रहे हैं। बिजली पर भी इस तरह ना ख़त्म होने वाला, कहीं सेल टैक्स, कहीं फिक्स टैक्स, कहीं सरचार्ज टैक्स, कहीं फलान टैक्स। और दूसरी तरफ नाज़रीन, ये भी कहा गया है कि जिस तरह
حکومت نے خاموشی سامی ہے کہ ایران نے کہا ہے امریکہ کے اس مطالبے پر، جو ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی ایک سینیٹر ہے، کہ جس میں کہا تھا کہ ایران امریکہ کی جنگ کے ساتھ نتھی کر دیا تھا کہ اسرائیل کو تسلیم کرے تمام عرب ممالک، مسلم ممالک، اس پر بھی آواز اٹھائی جائے گی۔ اب کہا جا رہا ہے کہ عید کے بعد پہلی ملاقات، جس میں علیمہ خان سے بھی ملاقات کی جائے گی، اور پاکستان تحریک انصاف، وکلا برادری، کسان برادری، جس کی کپاس اس وقت ملک میں سب سے 40% پچھلے سالوں سے 40% کم ہوئی ہے۔ ناظرین، اب تحریک انصاف تمام اپوزیشن جماعتوں سے مذاکرات کرے گی، اور اس کے بعد اگر انہوں نے تحریک نہ چلائی تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان ایک بڑا فیصلہ کریں گے۔ ناظرین، بدقسمتی ہے 6 عیدیں عمران خان نے جیل میں گزار دی۔ گزشتہ روز عید پر بھی عمران خان کو اڈیالہ جیل میں بند دیگر قیدی اور حوالاتیوں کے ساتھ عید کی نماز ادا نہیں کرنے دی گئی۔ عید کی نماز عمران خان، سابق وزیر اعظم عمران خان کو دیگر قیدیوں اور حوالاتیوں کے ساتھ عید کی نماز ادا نہیں کرنے دی گئی، جس پر پی ٹی آئی کے لوگوں نے سخت احتجاج کیا ہے۔ دشمن بھی کسی کو عید کی نماز سے نہیں روکتا، مگر یہ حکمران بغض عمران میں نہ صرف تحریک انصاف کی 90% قیادت کے خلاف مقدمات کر چکے ہیں، انہیں گرفتار کر چکے ہیں۔ ہر سینیٹر سے لے کے ایک گلی محلے کی خاتون، ایک نوجوان، ایک بزرگ، یاسمین راشد 70 سالہ سے صنم جاوید اور اس کی بہن، ان کو گرفتار کر چکے ہیں۔ بلکہ عمران خان کو نماز کی ادائیگی سے بھی روکا گیا ہے کہ کہیں اڈیالہ جیل کا عملہ اور قیدی عمران خان کے نعرے نہ لگا دیں۔ اس خوف سے عمران خان کو قید تنہائی میں عید کی نماز اکیلے ادا کرنے پر مجبور کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا کہنا ہے اگر حکومت اپنا موقف دینا چاہے تو دے سکتی ہے۔ ماضی میں بھی عمران خان کی 6ٹھی عید یہ غالباً کم و بیشتر جیل میں گزری ہے اور قید تنہائی میں گزری ہے۔ عمران خان کو سزا اگر صحیح یا غلط، یقیناً غلط سزا ہے توشہ اور 2 میں اور القادر میں، لیکن قید تنہائی کہیں نہیں لکھا۔ 8/10 کے سیل میں رکھنا موجودہ حکمرانوں کی انتقامی کارروائی، تکبر اور ظالمانہ کارروائی یہ تاریخ میں لکھی جا رہی ہے۔ اسی پر تحریک انصاف نے کہا ہے معاشی ناکامیوں کے بعد، سیاسی ناکامیوں کے بعد، عدلیہ کو کمزور کرنے کے بعد، صحافت کو کمزور کرنے پر، جمہوریت کو نکارا کرنے پر، اور خود کہتے ہیں ہائبرڈ نظام ہے، یعنی کہ دوغلا نظام ہے۔ اگر دوغلے نظام سے یہ ملک ترقی کر سکتا تو یاد رکھ لیں آج پاکستان میں $137 ارب کا قرضہ نہ ہوتا۔ 50 سال کی مدت میں سب سے کم انٹرنیشنل انویسٹر اب پاکستان سے باہر جا چکے ہیں، اور اس وقت سب سے 50 سال کی سطح پر سب سے کم انویسٹر ہے، اور خود پاکستانی اپنا پیسہ یہاں محفوظ نہیں سمجھتے، یہاں تک کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی قیادت کی زیادہ اکثریت بیرون پیسے لے جا چکے ہیں۔ آصف علی زرداری کے صاحبزادے بلاول بھٹو، آصف علی زرداری صاحب کی لندن اور یو اے میں اربوں روپے کی پراپرٹی بتائی جا رہی ہے۔ اسی طرح شریف خاندان کی حسین نواز صاحب، حسن نواز صاحب، گو کہ ان کا سیاست سے کوئی واسطہ نہیں، لیکن وہ تو جنگ بچے گئے تھے اور ان کی جائیداد بھی بیرون ملک ہے۔ اور اسی طرح اسحاق ڈار صاحب کی بھی کھربوں روپے کی پراپرٹی بیرون ملک ہے، اور بڑے بڑے سیاستدان اس وقت بیرون ملک اربوں روپے جا چکے ہیں۔ اگر موجودہ حکمرانوں کے اہم عہدوں پر فائز شخصیات کے پیسے پاکستان میں محفوظ نہیں، تو پھر جو 50% سے زیادہ خط غربت سے نیچے رہتے ہیں، جن کے سر پہ نہ چھت ہے اپنی، نہ کھانے کو پیٹ میں راشن ہے، نہ بل ادا کرنے کے لیے پیسے ہیں، نہ پیٹرول ڈلوانے کے لیے پیسے ہیں، تو وہ لوگ اپنے آپ کو کیسے تحفظ دے سکتے ہیں؟ ناظرین، اس صورتحال پر بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ تحریک انصاف کے خلاف پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے، اور چند روز قبل ایک لگڑ بگڑ چمچے کرچے نے خبر دی تھی کہ تحریک انصاف کے 50 یا 60 ایم پی اے
सुहेल अफरीदी जो वज़ीर आला खैबर हैं उनके खिलाफ फॉरवर्ड ब्लॉक बता चुके हैं। उन्होंने चैलेंज किया कि ये 10 लोग भी तोड़ के दिखाएं। जब सुहेल अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बन रहे थे तो उस वक्त भी हुकूमत ने दावा किया था, ये मनीशात के मुबैना इल्ज़ाम लगाया था, दीगर इल्ज़ाम लगाए थे, इसे हम वज़ीर आला नहीं बनने देंगे। पर 91 में से एक वोट भी नहीं टूटा। इस पर इमरान खान KPK के वज़ीर इत्तलात शफी जान ने कहा है 50 फॉरवर्ड ब्लॉक वाली प्रोपोगंडे बातें कर रहे हैं। नून लीग को इतना शौक है तो अदम एतमाद ले आए खैबर पख्तूनख्वा में ये घोड़ा और ये मैदान। शफी जान ने कहा ये सुहेल अफरीदी के करीबी साथी हैं और शाहिद खटक ने और दीगर आदम सवाती ने, मीना अफरीदी ने, उन्होंने कहा है कि शफी जान के खिलाफ कह रहे हैं कि फॉरवर्ड ब्लॉक प्रोपोगंडा और झूठ है। अगर नून लीग को इतना जोम है और पीपल्स पार्टी को तो वो PTI को के खिलाफ अदम एतमाद ले आए। खैबर पख्तूनख्वा में एक वोट भी नहीं टूटेगा। उन्होंने कहा जो PTI को ख़त्म करने की उम्मीद लगा रहे हैं इनको नाकामी और मायूसी के अलावा कुछ नहीं मिलेगा खैबर पख्तूनख्वा से। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने बानी PTI इमरान खान के नाम पर वोट दिया था और पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा एहतजाज KPK में ही हुआ और खैबर पठान कभी भी अपने लीडरों के साथ दगा नहीं करते। शफी जान ने कहा जो PTI को ख़त्म करने की उम्मीद लगाए बैठे हैं उनकी नाकामी मायूसी उनका मुकद्दर होगी। उन्होंने कहा कि PTI जुल्म करने वालों से वो एक दिन हिसाब लेगी और उन्हें कटहरे में खड़ा करेगी, उन्हें हिसाब देना होगा और इमरान खान को यही हुक्मरान रिहा भी करेंगे और बाकायदा इमरान खान दोबारा वजीर आजम भी बनेंगे। शफी जान, जुनैद अकबर खान, शाहिद खटक, इन लोगों ने कहा कि ना ये हुक्मरान ऐसे हालात हो जाएंगे, तरीके इंसाफ पूरे मुल्क में मूवमेंट चलाएगी। सलमान अकरम राजा ने कहा कि चारों सूबे से, हर शहर से जिस दिन मूवमेंट चलेगी तो ये हुक्मरान मौजूदा पीपल्स पार्टी जो चोरी के मैंडेट से आए, जिनके पास 10% भी मैंडेट नहीं है, वो ये सिर्फ ना इमरान खान को रिहा करेंगे बल्कि हाथ जोड़कर इमरान खान को हुकूमत देने पर मजबूर होंगे। और आइंदा का वजीर आजम जब भी साफ शफाफ इलेक्शन हुआ, वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान होगा। उन्होंने चैलेंज किया है कि हमारे मुकाबले पे कराची, पेशावर, लाहौर और कोयटा में जो सी मर्जी जमात सिर्फ हमें 2 दिन का टाइम ले और खुद 1 महीना टाइम ले, जलसा करके देख ले। अगर अवाम का समुंदर इमरान खान की झलक के लिए इमरान खान के नाम पर बाहर ना आए तो हम सियासत छोड़ देंगे। अब लगता है कि नून लीग को ये चैलेंज कबूल करना होगा। लाहौर में मैदान भी हाजिर है, घोड़ा भी हाजिर है। एक तरफ तरीके हुकूमत अपने सरकारी वसाइल लगाकर मीनारे पाकिस्तान जलसा कर ले और सिर्फ 48 घंटे का टाइम PTI की क़यादत कहती है हमें दे दिया जाए। अगर हमारे से 10% भी ये हुआ तो जो ये कहेंगे हम मान जाएंगे। नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ जो चार्जशीट है, उन्होंने कहा कि इमरान खान को रिहा भी करना होगा, साथ भी देना। खबर है कि इमरान खान को जिगर जेल में के साथ कैदियों की नमाज ना पढ़ने देने पर PTI ने सख्त गम गुस्से का इजहार किया है। उन्होंने कहा है किसी एक मुसलमान को नमाज से रोकना, ये तो बता दे कि बानी PTI जो अडियाला जेल मजबूत तरीन है, जहां जेल के अमले के साथ दीगर अहम ना नजर आने वाले भी कूफते हैं, अगर वो जेल में शख्स को डरते हैं, इतने खौफजदा है कि उसको तन्हाई के कैद तन्हाई में रखते हैं, उसको बाहर नहीं निकालते, तो जिस दिन इमरान खान अडियाला जेल से, अदालतों से रिहा होकर आएगा तो अवाम का समुंदर इन हुक्मरानों के महलात को, हुकूमत के महलात को पानी के रेजों की तरह, रेत के जेरों की तरह बहा कर ले जाएगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ बाज माहिरीन का कहना है कि अब ईरान पर अमेरिका किसी सूरत हमला नहीं करेगा। 38 दिन में जो उसे शिकस्त फाश हुई है, जो उसने दुनिया का जदीद लेटेस्ट असला तैयारा चलाना था, मिसाइल चलाने से चला लिया। अब डोनाल्ड ट्रंप अपने आप को फेस सेविंग के लिए कभी कहते हैं कि हमने ईरान पर इसलिए हमला किया कि ईरान इसराइल पर हमला करने लगा था, फिर कहते हैं नहीं हमने तो एटमी ताकत बनने लगा था, फिर उन्होंने कहा जी हमने हमला करके ईरान की फौजी सलाहियत, नेवी की सलाहियत, दीगर सारी तबाह कर दी। और फिर कहते हैं नहीं, ईरान ने हमें इतना मारा है कि हम दोबारा हमला करेंगे और अब हमला करने की जरूरत नहीं करेगा, क्योंकि यूरोप, अरब वस्ते मशरिक में जितने भी एयरबेस दिए थे उनके रेडार और इंटरसेप्टर सिस्टम ईरान के मिसाइलों ने नाकाम कर दिए और इसराइल में ऐसी तबाही मचाई कि बार बार सायरन बजने से इसराइल की 22% पॉपुलेशन नफसियाती मरीज हो चुकी है। इस सिलसिले में उन्होंने बाद माहिरीन का कहना कि जंग
اب ہونا بظاہر مشکل ہے، صرف ڈونلڈ ٹرمپ دباؤ میں لا کر اپنی عوام کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ جنگ جیت گئے ہیں، بلکہ پوری دنیا جانتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہار چکے ہیں۔ ہم پر ایران دوسری طرف ایران کے مجتبی خامنئی نے کہا ہے کہ یورینیم اپنے گھر ایران کی مالکیت ہے، ایران میں ہی رہے گا۔ انہوں نے کہا ہم پر ایران پر حملہ کرنے والے یہ سوچ رہے ہیں کہ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ نے بحیرہ ہرمز پر اور چار دن پہلے بحیرہ ہرمز پر ایرانی کشتیوں پر حملہ کر کے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ انہوں نے کہا اس دوران قطر میں امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات ہو رہے تھے، لیکن مارک ریبیو نے اس موقع پر بھارت میں بھی پہنچ کر نامناسب پیغامات دیے اور واپس وہ امریکہ پہنچ گئے۔ انہوں نے کہا ان کے وزیر ہو ٹرمپ ہو، اب ہم جس طریقے سے طاقت سے جواب دیں گے اس کے یہ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں اور لبنان پر حملہ کرنے والے ایران کو کمزور سمجھ رہے ہیں، تو ایران غزہ پیس بورڈ کہاں ہے؟ ایران پر حملہ کیا گیا تو ایران اور لبنان پر حملے نہ بند کیے گئے تو ایران زیادہ طاقت سے زیادہ شدت سے اسرائیل اور امریکہ کے ایئر بیس کو ٹھکانے بنائے گا، اور اس دفعہ امریکہ کے کم سے کم 3 درجن جہاز ہم نے مار گرائے ہیں اس جنگ میں، اور اب امریکہ کے جہازوں کو جہاں جہاں امریکن بیس ہے اڑنے کی ہو بھی نہیں۔ اب ہم اپنے بیلسٹک میزائل کے ساتھ لیٹسٹ میزائل جن کی رینج پہلے کے نسبت 3 گنا ہے، وہ بھی امریکہ کے اپنے نشانے پہ لیے بیٹھے ہیں۔ بحیرہ ہرمز پر ہماری چھوٹی کشتیوں پر حملہ کر کے انہوں نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی۔ ہم نے دنیا میں پاکستان کے کہنے پر، چین کے کہنے پر اور رشیا کے کہنے پر جنگ بندی کی، کیونکہ دنیا میں پیٹرول گیس کی قلت اور بڑھتی ہوئی مہنگائی کی وجہ سے پاکستان کی قیادت نے ہمارے ساتھ مذاکرات کیے، ہمارے پوائنٹ آف ویو امریکہ کو دیا، امریکہ کا پوائنٹ آف ویو ہمیں دیا، ہم اس پر غور کر رہے ہیں۔ تو اس دوران 4 روز قبل جو امریکہ نے حملہ کیا ہے اب اس کو سود سمیت اس کی واپس دلانا ہوگا۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی ایران کے صدر نے کہا ہے، مسعود اور باقر بالیکاف نے کہا ہے ہم اگر اب باب المندر اور ریڈ سی پر بھی حملہ کریں گے، جہاں امریکہ کے جدید ترین طیارے کھڑے ہیں وہ وہاں سکریپ بن جائیں گے جس طرح ہم حملہ کریں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ امریکہ نے پہلے بھی شکست کھائی ہے، پہلے ہم پر الزام لگایا کہ ہم ایٹمی طاقت بن رہے ہیں، پھر کہا کہ اسرائیل پر حملہ کریں، پھر کہا کہ ایران کو نیست و نابود کر دیا ہے، لیکن ایران نے نہ صرف اپنے ایران کی پوری حفاظت کی، امریکہ کی فوجوں کو ایران میں اترنے نہیں دیا، بلکہ بحیرہ ہرمز کا بھی کنٹرول سنبھال کر امریکہ کے جدید لڑاکا طیارے اور بحری بیڑے کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا۔ اور پاکستان میں ناظرین یہ حالات ہے کہ موجودہ حکومت کے خلاف کرپشن اور نااہلی کی چارج شیٹ لمبی ہوتی جا رہی ہے، اور بعض سینئر صحافیوں کا کہنا ہے کہ اب اس حکومت کا بوجھ اٹھانے کے لیے بند کمروں میں گفتگو شروع ہو گئی ہے، اس حکومت کو گھر بھیجے، یہ تو نااہل اور نالائق بھی ہیں اور ان کے اوپر اپنا وزن نہیں اٹھا سکتے، اور یہ بعض حلقوں کی بدنامی کا باعث رہے ہیں۔ اس سے تو بہتر ہے کوئی کیئر ٹیکر حکومت بنا لی جائے جس میں عمران خان کو جو بھی آفر کی گئی ہے اس نے انکار کر دیا ہے۔ عمران خان کا آخری مطالبہ جو حکومت کو پہنچا ہے کہ وہ ہر ایک کو معاف کر دیں گے، کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کریں گے، ماں سوائے جنہوں نے آئین توڑا، اور انہوں نے کہا ہے کہ نئے الیکشن کرا دیے جائے۔ کیا حکومت نئے الیکشن کرائے گی یا 28ویں ترمیم کرے گی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ 28ویں ترمیم میں یہ NFC ایوارڈ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں دوڑ لگے گی۔ 28ویں ترمیم پہلے کرانے میں پیپلز پارٹی ووٹ دیتی ہے یا نون لیگ، کیونکہ ہر کوئی جیل جانے کے لیے تیار نہیں، کچھ لوگ ڈیل کے لیے ہوتے ہیں اور کچھ لوگ جدوجہد کے لیے ہوتے ہیں، جو جدوجہد کرتے ہیں تاریخ میں وہی زندہ رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو، دنیا میں جہاں بھی مسلمان ہیں خوش رہیں، آباد رہیں، پاکستان زندہ باد۔